अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं ज़ैनुल हसन और मैं हूँ हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई और सिक्योरिटी ताउन मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से जद्दा में मुलाकात हुई। बाहमी शराकत दारी को नई बुलंदियों तक पहुँचाने के अज़्म का इआदा किया गया। मुलाकात के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया कि मजबूत दो तरफ़ा ताल्लुकात बाहमी इक़्तिसादी शराकत दारी में तब्दील हो रहे हैं। पाकिस्तान से मुसलसल ताउन पर वली अहद के मशकूर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी वज़ीर सरमायाकारी और इक़्तिसादी उमूर की मुश्तरका टास्क फोर्स के सरबराह की मुलाकात इक़्तिसादी ताउन मजबूत बनाने और पाकिस्तान में मज़ीद सऊदी सरमायाकारी लाने के इक़दामात तेज़ करने पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मदीना मुनव्वरा पहुँच गए। रोज़ा रसूल पर हाज़िरी देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से अहम मुलाकात दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने का अज़्म। आर्मी चीफ और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज भी सऊदी क़यादत से मुलाकात में शरीक रहीं। पाक सऊदी क़यादत की अहम बैठक में इक़्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी, तवानाई और दिफाई शोबों में ताउन बढ़ाने पर बातचीत की गई। दोनों मुल्कों ने दिफाई और सिक्योरिटी ताउन को मजबूत बनाने के अपने अज़्म का इआदा भी किया। सोशल मीडिया पर जारी बयान में वज़ीर आज़म ने कहा, सऊदी वली अहद से मुलाकात में बाहमी ताउन के फ़रोग़ के लिए तामीरी गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म ने कहा कि सऊदी अरब के पाकिस्तान से मुसलसल ताउन पर वली अहद के मशकूर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मदीना मुनव्वरा पहुँच गए, जहाँ गवर्नर शहजादा सलमान बिन सुल्तान ने उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म अपने वफ़द के हमरा रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी देंगे। मस्जिद नबवी में इबादत और नवाफिल अदा करेंगे और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ करेंगे। वज़ीर आज़म से सऊदी वज़ीर सरमायाकारी और इक़्तिसादी अमूर की मुश्तरका टास्क फोर्स के सरबराह भी मिले। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली खान कहते हैं कि पाकिस्तान पर अमरीकी वीज़ा पाबंदियों की खबरों में कोई सदाकत नहीं है। अमरीकी महकमा ख़ारजा इससे पहले ही क़यास आराई करार दे चुका है। अफ़गान मुहाजिरीन की मुल्क बदरी के लिए डेड लाइन बरकरार है, कोई तब्दीली नहीं की गई है। भारतीय वज़ीर आज़म के इल्ज़ामात में कोई हकीकत नहीं है। दूसरों पर इल्ज़ामात लगाने के बजाय भारत अपनी टारगेट किलिंग देखे। भारत का एंटी पाकिस्तान बयानिया जनूबी एशिया में अमन और मुज़ाकरात के लिए सूदमंद नहीं है। पाकिस्तान की इसराइल बारे पॉलिसी में कोई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की पार्लियामेंट हाउस की राहदारी में मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त की। सहाफ़ी के सवाल पर ख्वाजा आसिफ ने कहा, मुल्क के लिए ज़रूर इकट्ठे होंगे। बैरिस्टर गौहर बोले कि न सिर्फ दहशत गर्दी बल्कि तमाम मामलात पर इत्तेफाक होना चाहिए। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने किसी ऑपरेशन की इजाज़त नहीं दी। मसाइल का हल सिर्फ मुज़ाकरात है। कौमी सलामती कमेटी का इजलास गैर मौसर हो गया। इजलास से कबल हमने बानी PTI से मुलाकात कराने का कहा था। अली अमीन गन्नापुर ने बतौर वज़ीर आला सूबे और पार्टी का नुक्ता नज़र पेश किया। पेशावर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि मौलाना फजलुर रहमान को मना रहे हैं। उम्मीद है वो भी जल्द ग्रैंड अलायंस का हिस्सा होंगे। से बहुत सारी और पार्टियां और मेंबरान, महंगल साहब हो गए, चकजई साहब हो गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमारे मेंबर हो गए, हम लोग खुद KPK से हमारे मेंबरान हैं, पंजाब से हैं, वो उस मीटिंग में नहीं थे और एक तरफा वो बातचीत वहाँ पे होती रही। और हमारे वज़ीर आला अली अमीन खान साहब ने एक मौसर बैसियत चीफ एग्जीक्यूटिव KPK, उन्होंने एक मौसर वहाँ पे अपना नुक्ता नज़र पेश किया अल्हम्दुलिल्लाह, और बड़े मतलब डंके की चोट पे उन्होंने अपने सूबे का और हमारी पार्टी का वहाँ पे नुक्ता नज़र पेश किया बैसियत चीफ एग्जीक्यूटिव KPK। इस चीज़ का हल सिर्फ और सिर्फ बातचीत से होगा। हमारी जो अपोजिशन की अलायंस है, जिसकी सरबराही महमूद खान चकजई साहब कौमी असम्बली के मेंबर हैं हमारे, वो कर रहे हैं, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, इसके प्लेटफॉर्म से हम लोग करेंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं कि दहशत गर्दों की लाशें उनके वरसा को देने को तैयार हैं, किसी जत्थे को नहीं दी जाएंगी। मशकाफ में मारे गए दहशत गर्दों की लाशें इमानतन दफनाई गई हैं। DNA के जरिए जिस लाश की शनाख्त होगी उन्हें वरसा के हवाले किया जाएगा। विफाकी महकमों से मुतालिक सूबे के मसाइल पर हर 2 माह बाद इजलास बुलाएंगे। ये कहा गया कि एक कमेटी बनाएगी, वो डेलिब्रेट करेगी कि कहीं ये आइन से मुतसादिब तो कोई चीज हम बनाने नहीं जा रहे। लेकिन साथ साथ जब आप पर वॉर वेज है, दिस इज एन इंटेलिजेंस ड्रिवन वॉर अगेंस्ट स्टेट ऑफ पाकिस्तान, वो आपका पाकिस्तान तोड़ना चाहते हैं, तो दीज आर द स्पेशल सर्कमस्टांसेस। तो वी हैव टू थिंक, और हमने फिर वो चीज करनी है जो स्पेशल सर्कमस्टांसेस को सामने रख के करना है। तो फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट मिल के किसी भी सूरत में हम किसी भी आम इंसानी जो इंसान है, जो आम बलूचिस्तानी है, उसको किसी ऐसे कानून के उसमें नहीं लाना
کرنا چاہتے ہیں کہ جس سے وہ سفر کرے. جو ٹیررسٹ ہے اس کو سفر کرنا پڑے گا. ایک پازیٹیو چیز ہو رہی ہے, اس کو انکریج کریں. اگر ہم ماضی میں بیٹھ جائیں کہ کیا ہوا تھا کیا نہیں ہوا تھا تو یہ مناسب بات نہیں. آج ایک پازیٹیو سٹیپ ہوا ہے آنریبل پرائم منسٹر کی طرف سے, آنریبل پریزیڈنٹ کی طرف سے, پھر اب سارے وزراء کی طرف سے. تو لیٹس انکریج اٹ, لیٹس اپریشیٹ اٹ, اور ہمیں ان کا شکر گزار ہونا چاہیے بلوچستان کے لوگوں کی طرف سے. 18th امینڈمنٹ کے بعد ان کا آنا بنتا نہیں ہے, کیونکہ آپ نے وہ اٹامنی لی ہے جو اٹامنی آپ کی ایکسپیکٹیشن بھی نہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کرانے سے متعلق توہین عدالت کیس میں ڈپٹی رجسٹرار سے عدالتی رولز طلب کر لیے ہیں. جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی ملاقات کیسز منتقلی ہائی کورٹ جج نے نہ کی ہوتی تو یہ کرمنل توہین عدالت ہوتی. دوسری طرف عدالت نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتیں کرنے والوں کا ریکارڈ مانگ لیا ہے. سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈا مہم میں تحریک انصاف کے ملوث ہونے کے ہوش ربا انکشافات سامنے آ گئے ہیں. دوران تفتیش جی آئی ٹی نے پی ٹی آئی کے افراد سے اشتعال انگیز مواد جمع کر لیا ہے. یہ مواد پی ٹی آئی قیادت کی ریاست مخالف سرگرمیوں اور پروپیگنڈے کا واضح ثبوت ہے. سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈا مہم میں پاکستان تحریک انصاف کے ملوث ہونے کے ہوش ربا انکشافات. جی آئی ٹی رائے کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے افراد سے دوران تفتیش اشتعال انگیز مواد جمع کیا گیا. یہ مواد پی ٹی آئی قیادت کی ریاست مخالف سرگرمیوں اور پروپیگنڈے کا ثبوت ہے. ریاست مخالف سرگرمیوں میں پی ٹی آئی قیادت کے قریبی رشتہ دار بھی ملوث پائے گئے ہیں. جی آئی ٹی رائے نے دعویٰ کیا ہے کہ ریاست مخالف پروپیگنڈا اندرون ملک اور آف شور اکاؤنٹس کے ہینڈلرز سے کیا گیا. پروپیگنڈا مہم کی مالی اعانت غیر ملکی لابیز اور پی ٹی آئی قیادت کے ذریعے کی جا رہی ہے. غیر ملکی لابیز پی ٹی آئی قیادت کے ساتھ مل کر اس پروپیگنڈا مہم کو کنٹرول بھی کر رہی ہے. جی آئی ٹی فعال طور پر مجرموں کے خلاف قانونی اور انتظامی کارروائیوں کی سفارش کر رہی ہے. جی آئی ٹی نے مفرور اور غیر حاضر افراد کے خلاف سخت کارروائی کی بھی سفارش کی ہے. جی آئی ٹی پی ٹی آئی کے افراد سے سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈے کے حوالے سے تحقیقات کر رہی ہے. جی آئی ٹی الیکٹرانک جرائم کے ایکٹ 2016 کے تحت تشکیل دی گئی تھی. وفاقی حکومت کی قائم کردہ جی آئی ٹی کی سربراہی اسلام آباد پولیس کے آئی جی کر رہے ہیں. پارلیمانی تاریخ کا مختصر ترین دورانیے کا سیشن قومی اسمبلی کا اجلاس وزراء کی عدم شرکت کے باعث شروع ہونے کے 1.5 منٹ بعد ہی ملتوی کر دیا گیا. اجلاس کے دوران ایوان میں وزراء کے موجود نہ ہونے پر ڈپٹی اسپیکر سید غلام مرتضیٰ برہم ہو گئے. کہا یہ حکومت کی غیر سنجیدگی ہے. اس بارے میں پہلے بھی وزیر اعظم کو کہہ چکا ہوں. اراکین کی عدم موجودگی پر اپوزیشن اراکین نے ایوان کے باہر احتجاج کیا اور نعرے بازی کی. لاہور ہائی کورٹ کا ایکس کی بندش کا معاملہ حل کرنے کے لیے آخری موقع. فل بینچ نے پوچھا بتایا جائے کہ معاملہ کون حل کرے گا اور اس کا حل آخر ہے کیا. اگر ذمہ دار کابینہ ہے تو اس کے سربراہ کو طلب کیا جائے گا. جسٹس علی ضیاء باجوہ نے ریمارکس دیے کہ اگر پی ٹی اے کسی پر کوئی پابندی لگاتا ہے تو اس کی خلاف ورزی پر کیا کارروائی ہو سکتی ہے. چیئرمین پی ٹی اے نے جواب دیا پی ٹی اے وی پی این استعمال کرتا ہے اسے بلاک نہیں کیا جا سکتا. جسٹس علی ضیاء باجوہ نے کہا ریاست مخالف مواد کو روک سکتے ہیں لیکن پلیٹ فارم بند نہیں کر سکتے. چیف جسٹس عالیہ نیلم نے ریمارکس دیے چیئرمین پی ٹی اے کو بلا کر ہمیں مایوسی ہوئی ہے. ایسا لگتا ہے کہ توہین عدالت کا نوٹس جاری کرنا پڑے گا. پوری قوم کا وقت ضائع ہو رہا ہے, اس کا حل چاہیے. درخواست پر مزید سماعت 8 اپریل تک ملتوی کر دی گئی. پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے نئی بلند ترین سطح کو چھو لیا ہے. کاروبار کے دوران انڈیکس 1,19,421 پوائنٹس کی نئی بلند ترین سطح پر ٹریڈ ہوا. دوسری جانب فی تولہ سونا 1,800 روپے کے اضافے سے 3,20,800 روپے پر آ گیا ہے. اس رپورٹ میں جاری پاکستان اسٹاک مارکیٹ نے ایک اور تاریخی سنگ میل عبور کر لیا. مارکیٹ میں کاروبار کا آغاز ہی مثبت رجحان سے ہوا. کاروبار کے دوران 100 انڈیکس ایک موقع پر 1,299 پوائنٹس اضافے سے 1,19,421 کی نئی بلند ترین سطح پر ٹریڈ ہوا. رواں سال 6 جنوری کو مارکیٹ 1,18,735 پوائنٹس کی بلند سطح پر تھی. 75 ارب روپے اضافے کے ساتھ مارکیٹ کیپٹلائزیشن 14,430 ارب روپے پر جا پہنچی. کاروبار کے دوران 38 ارب روپے مالیت کے سودے ہوئے. معاشی ماہرین نے مارکیٹ کی تیزی کو خوش آئند قرار دے دیا. دیکھیں مین ٹریگرز ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو حکومت پاکستان کے مذاکرات ہوتے ہیں کافی کمفرٹیبلی ہمیں $1 بلین مل جائیں گے. پھر اس کے ساتھ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بھی فائنینسنگ پاکستان کو ہو رہی ہے. اکنامک انڈیکیٹر آپ کو پازیٹیو سائڈ کے اوپر نظر آتے ہیں. آئی ٹی کی ایکسپورٹ بڑھی ہیں, کار سیلز بڑھ رہی ہیں ملک کے اندر, سیمنٹ ڈسپیچز میں اضافہ ہوا. پر سب سے امپورٹنٹلی اگر آپ دیکھتے ہیں آپ کی او ایم سیز کی سیلز بڑھی ہیں. جب بھی او ایم سیز کی سیل بڑھتی ہیں تو اس کا مطلب ملک میں ایک ڈرائیو کر رہا ہے, گروتھ کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. ادھر سونے کی قیمت میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا. 1,800 روپے کے اضافے سے 1 تولہ سونا
3,20,800 रुपए का हो गया, जबकि 10 ग्राम सोने की कीमत 1543 रुपए के इजाफे से 2,75,034 रुपए हो गई। जिया कुरैशी, GNN, कराची।